अगर आप अदबी दुनिया के कामों को पसंद करते हैं और हमारी मदद करना चाहते हैं तो नीचे दी हुई अकाउंट डिटेल्स के ज़रिए कर सकते हैं। शुक्रिया। अदबी दुनिया के कामों को अब आप स्पॉटिफाई पर भी सुन सकते हैं। साथ ही साथ वहाँ हमारे दूसरे चैनल तर्जुमा की कहानियाँ भी अपलोड की जा रही हैं। इसके अलावा तर्जुमा चैनल पर दुनिया भर की ज़बानों के उर्दू हिंदी तर्जुमे अपलोड किए जा रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप सभी से दरख्वास्त है कि उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं। शुक्रिया। राजेंद्र सिंह बेदी की कहानी अगवा। आली, आली, दिलावर सिंह ने ज़ोर से पुकारा। आली अलीजू हमारे ठेके का कश्मीरी मजदूर था। मुंशी दिलावर सिंह की आवाज़ सुनकर अलीजू एक पल के लिए रुका। डूबते हुए सूरज की किरणें अभी तक लीमू की तरह तुर्श थीं और अलीजू की सुर्ख रगों से भरी हुई आंखों ने उन्हें चखने से इनकार कर दिया था। मुंशी जी की तरफ आंख उठाए बगैर अलीजू ने नल का रस्सा थाम कर बकिया चरखी को घूमने से रोक दिया और जवाबन बुलंद आवाज से बोला, हो सरदार। सरदार खामोश और कमगो आदमी था। आज उसका खिलाफ मामूल ऊंची पुरजोश आवाज से पुकारने का मतलब यह था कि कंसो अपने आबाई गांव जंडियाला गुरु से वापस आ गई है। दरअसल ठेके पर काम बोदल जुमेरात को इसलिए भी सुस्त रहा कि कंसो राय साहब अपने बाप के साथ शहर से बाहर चली गई थी। उसके बाद बंगले की फिजा एक साकिन और गदले पानी वाले जौहर की तरह हो गई थी। लेकिन अब कंसो के आते ही हमेशा की तरह ठेका बट गया, दो हिस्सों में, काम करने वालों में और घूरने वालों में। काम करने वाले उसकी मौजूदगी में ज़्यादा मुस्तैदी से काम करते थे और निकम्मों की कसर पूरी कर देते थे। मजदूरों के सरबराह मुंशी जी थे। उनके छोटे से दस्ते में अली जू, रहमान जू, गनी यानी गनी और अलैया वगैरह शामिल थे, और या फिर हई सा माल मिलेगा हईसा की रट लगाने वाले भैयन पुरबियन। उन लोगों के जिस्म में कंसों को देखते ही एक बिजली सी दौड़ जाती थी। दूसरी तरफ घूरने वालों में मजदूरों और कारीगरों के अलावा बाबू किस्म के लोग थे। झूठ क्यों कहूँ, उनमें मैं भी शामिल था और इन दिनों ठेके की छोटी मोटी बुक कीपिंग किया करता था। मेरे साथ दलाल थे, मुख्तार थे और शेख जी थे। ये शेख जी 60 के थे लेकिन थे बड़े काइयाँ। इन्हें जुल्फ पे शबे दीजूर की फप्ती सूजा करती थी। जिंदगी को तो शेख ने बस पी लिया था, लेकिन बकौल दिलावर सिंह अभी ठोठा हाथ में था, यानी थे कासा बदस्त। कई मुकम्मल और नामुकम्मल रोमान उनके जहन की अंतड़ियों में तबे मुहरिका पैदा कर रहे थे। शेख जी अमूमन बात यूं शुरू करते, जब हम जवान थे। इसके बाद शेख जी की सुनवाई न होती। हर एक अपनी जवानी में मस्त था। कमो बेश हर एक की जवानी शेख जी की रुजत पसंद जवानी से ज़्यादा रंगीन थी और उसे इस पर बजा या बेजा तौर पर नाज था। चुनांचे जब हम जवान थे के साथ ही एक हुल्लड़ सा मच जाता। कभी शेख जी भी जवान थे। पुरानी हो गई अब शेख जी की जवानी। ओबे बकता क्यों है, ए चुप रहो बेईमान गनी। और जब आवे गधी पर जवानी, खे खे खे। कंसों को भी शेख जी से अकीदत थी। दरअसल कंसों को ठेके के हर आदमी से उन्स था। वो एक फिरकी की तरह घूमती हुई आती और कारीगरों मजदूरों के इस हुल्लड़ में घूमती फिरती, फिक्रे चुस्त करती निकल जाती। बड़ी ही जान थी उस फिरकी में और यूं मालूम होता था जैसे किसी बहुत ही ताकतवर हाथ की चुटकी ने उसे घुमाकर वक्त और मकाम की वुसअतों में हमेशा हमेशा आवारा रहने के लिए छोड़ दिया है, और ये फिरकी इसी गत से रहती दुनिया तक घूमती रहेगी और कभी दम न लेगी। और मारे शर्म के अपनी अलीजू आंखें कंसों के चेहरे पर नहीं गाड़ सकते। आप बरमे कमाचे से सागवान या देवदार में सुराख किए जाते हैं और फूंके मार मार कर बुरादे को परे उड़ाते रहते हैं। उसके बाद आपका जी चाहता है कि एक पल एक छिन अपने हसीन मुखातिब को देख लें। आप ज़रा गर्दन फेरते हैं तो क्या देखते हैं कि कंसो गायब है। गायब हमारी एक पहेली है, ये थी वो गई। इसका हल है निगाह, और जाहिर है निगाह कितनी तेज़ और दूररस होती है, जो दिल वजूद को भी चीर जाती है और जिससे आप अपना आप भी नहीं छुपा सकते। अभी वो यहाँ बरमे कमाचे और सागवानी बुरादे में उलझी हुई है और अगले ही लम्हे वो उस जगह पहुंच जाती है जहाँ ज़मीन और आसमां मिलते दिखाई देते हैं और जहाँ दरख्तों के ज़मरुद्दी ताऊस इस मिलाप की खुशी में पायल डाले अपने भद्दे और करी पाँव ज़मीन की गोलाइयों में छुपाए नाचते नजर आते हैं। जहाँ आपका जिस्म भी जाना चाहता है लेकिन जा नहीं सकता, क्योंकि जहाँ सुल्तान खलवत करता है वहाँ चश्म नामहरम होता है। जिस जगह जान पहुँचती है वहाँ तन बारियाब नहीं होता। कारीगरों की सहेली कंसो भी एक पहेली थी। पलक झपकने में वो अपने खलवत खानों में गुम हो जाती
اور گنی ونی، علیہ، علی جو اور ہئیسا کا لاؤ لشکر منہ اٹھا کر دیکھتا رہ جاتا۔ اگرچہ رائے صاحب نے اسے بہت آزادی دے رکھی تھی، پھر بھی وہ اپنی اس لاڈلی یہ تھی وہ گئی سے بہت نالاں تھے۔ ان دنوں ماڈل ٹاؤن نیا نیا آباد ہوا تھا، قطعے بک چکے تھے، لیکن تعمیر شروع نہیں ہوئی تھی۔ ہر خریدار میں پہلے تم کودو کا جذبہ تھا اور رائے صاحب نے پہل کی تھی۔ زیر تعمیر بنگلے کے ساتھ اس بلاک میں صرف ایک چھوٹی سی کوٹھی تھی جس میں رائے صاحب شہر سے اٹھائے تھے۔ کھلی آب و ہوا میں رہنے کا خیال آتے ہی رائے صاحب کا شہر میں تعفن سے دم گھٹنے لگا اور وہ اس کوٹھی میں پدھار کر بڑی بے صبری سے بنگلے میں پرویش کا انتظار کر رہے تھے۔ جٹ کے لیے شہر کے رؤسا کی ایک لمبی چوڑی فہرست میں ہر روز ترامیم ہوتی تھی۔ ان دنوں کوب جاپان میں بھونچال آیا تھا اور رائے صاحب اس کی خبریں پڑھنے سے بہت گھبراتے تھے۔ بس اسی کوٹھی کے سوا دور تک کوئی مکان نہ تھا۔ کئی ایک ایکڑ زمین میں لونگ بوٹی اگ رہی تھی۔ مجھ سے ازلی مجرد ٹھیکے پر ہی سو جاتے تھے۔ شیخ جی بھی وہیں سویا کرتے تھے۔ ان کی بیوی وفات پا گئی تھی۔ شیخ اور شیخانی کی زندگی بھر نہیں بنی، کیونکہ شیخ جی ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ شیخانی میری گردن کے نیچے بازو رکھ کر سویا کرتی تھی اور میں نے اس کی گردن کے نیچے کبھی بازو نہیں رکھا تھا۔ اور پھر کنسو کو شیخانی کی وفاداری کے قصے سنایا کرتے تھے۔ کنسو ہر ایک کی دکھتی رگ سے واقف تھی۔ شیخ جی سے باتیں کرتی تو بیچاری شیخانی کے متعلق، مجھ سے بات کرتی تو میری شادی کی ناممکن ممکنات پر اور میری ہوائی بیوی کی شکل کے متعلق، جسے وہ بھابھی کہہ کر میرے دل میں ہمیشہ ایک گدگدی پیدا کیا کرتی تھی۔ اور علی جو سے بات کرتی تو کشمیر کے رومانی مناظر اور فروں کی تجارت کے متعلق۔ علی جو در حقیقت مزدور نہیں تھا، لیکن نامساعد حالات اور فروں کی تجارت کی تباہی نے اسے اس کام کے لیے مجبور کر دیا تھا۔ اب بھی جب کبھی بارش کے بعد فضا کے خاکی ذرات دھل جاتے تو اسے ماڈل ٹاؤن میں پہاڑ دکھائی دینے لگتے، اور کنسو جانتی تھی کہ ہر ایک کا چور دروازہ ہوتا ہے اور وہ اس چور دروازے سے بلا کسی آہٹ کے اندر داخل ہو جاتی اور اندر سے سب کچھ لوٹ کھسوٹ کر لے آتی۔ ہم 3-4 لوگوں کے سوا ڈیرے میں 3-4 پربین بھائین تھے جو اپنی لگائی کو بھی ساتھ لے آئے تھے۔ انہوں نے عارضی طور پر اینٹوں کی کئی بے ترتیب کوٹریاں بنا ڈالی تھیں اور ماڈل ٹاؤن کے اندر ایک اور ماڈل ٹاؤن آباد کر دیا تھا۔ بلا کی عورتیں تھیں۔ ان کی لگائیں کڑاکے کی سردی میں صرف ایک انگیا یا ایک معمولی سی صدری پہن لیتی تھیں اور 40 مکب فٹ روڑی کوٹ ڈالتی۔ ان کا دودھ بچے پیتے تھے، لہو ٹھیکیدار پیتا تھا اور ہڈیاں خاوند چچوڑتے تھے۔ بھلا ہو ٹھیکیدار کا جس نے ہمیں ساگوانی برادہ تک جلانے کی اجازت دے رکھی تھی، اگرچہ آگ ان دنوں افیم کے بھاؤ بکتی تھی۔ سنو سنگھ سردار بگھیلا رائے جی، پالا پوس نہ پالا ماغ، پالا ٹھنڈی وائے جی، یہ کہاوت ہمیں شیخ جی سنایا کرتے تھے، جس کا مطلب تھا کہ ٹھنڈک صرف ہوا سے پیدا ہوتی ہے۔ کہیں دور چھٹاک چھٹاک کے اولے پڑے تھے۔ شیخ جی نے حجامت کے لیے شہر جانا ملتوی کر دیا اور لگے ابر آلود آسمان کی طرف تکنے اور سر پر ہاتھ پھیر کر اللہ خیر کا وظیفہ پڑھنے۔ کوٹھی میں رائے صاحب کی بوری بھینس نے ناند کے ساتھ جسم رگڑ کر جھول گرا دی تھی۔ شیخ جی جھول کو اوڑے ہوئے آہستہ آہستہ ہمارے پاس آئے۔ آج انہوں نے ایک نئی چیز دریافت کر لی تھی، اور وہ یہ کہ لاہور میں رہنے والے لوگ لاہور ہی میں لوگوں کو چٹھیاں ڈالتے ہیں۔ کتنا بڑا شہر ہے لاہور! شیخ جی کی اس دریافت پر مجھے بہت ہنسی آئی، لیکن میں بدستور حساب کتاب میں منہمک رہا اور شیخ جی کی پھپتی کے متعلق سوچتا رہا۔ کچھ دیر بعد شیخ جی دہکتے ہوئے برادے کے قریب آ گئے اور کچھوے کی طرح جھول میں سے گردن نکال کر بولے، کنسو بہت ہی جوان ہو گئی ہے۔ اب یہ بات بھی لاہور کے ایک بڑا شہر ہونے کی طرح ایک دریافت تھی، لیکن کنسو کا نام سنتے ہی علی جو، رحمان جو اور گنی ونی کے کان کھڑے ہو گئے۔ دراصل لاہور کی تمہید اسی بم کے گولے کے لیے تھی، لیکن تمہید اور حرف مطلب میں اتنی بے تعلقی تھی کہ لاہور کی چٹھیوں کے بعد بے وقوف طبقے کے سب آدمی اسے ضمنی بات سمجھ سکتے تھے۔ 3-4 آدمیوں کو اکٹھے ہوتے دیکھ کر کاریگروں نے بھی اڈوں پر دم لیا اور ادھر چلے آئے۔ دلاور سنگھ نے پھر نل پر بلانے کے لیے دور سے پکارا، آلی آلی رحمے، اور اس کے بعد خشت درجے اول کی تمام پرچیاں اٹھائے شیخ جی کو طنزیہ سلام جگانے خود بھی ادھر چلا آیا۔ جمعدار رام آسرے نے بھی زندگی بھر نہ ٹوٹنے والے بیکانیری جوتے سرکائے اور قریب آ گیا۔ علی جو نے اپنے کشادہ ہاتھ پاؤں پھیلا کر گدھ کی طرح ایک لمبی اور بے ڈھنگی سی قلانچ بھری اور گنی کو اپنے پروں کی لپیٹ میں لے لیا۔ گنی بولا، پرے ہٹا تو۔ علی جو لفظ ہاتھو سے بہت جلتا تھا، کیونکہ ٹھیٹھ پنجابی اصطلاح میں ہاتھو بوجھ اٹھانے والے کشمیری کو کہا جاتا ہے، اور علی جو کوئی لدو جانور تھوڑے ہی تھا۔ علی جو نہ تو مزدور تھا اور نہ ہی مالک، وہ تو خوبصورت لفظوں میں لکھا ہوا ایک المیہ ڈرامہ تھا جو فروں کی تباہی پر ختم ہوتا تھا۔
علی جو کا جسم ترکستانیوں کی طرح سڈول اور تنو مند تھا۔ ادھر پنجاب میں مختلف کام کر کے اس نے اچھے پیسے جمع کر لیے تھے اور اب وہ بارہمولہ پہنچ کر اپنی زندگی کا سفید حبشہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ علی جو نے گنی کو پٹخنی دی، مارنے والے نے مارا، سہنے والے نے سہ لیا، بات جاری رہی، جو مارنے اور سہنے سے زیادہ دلچسپ تھی۔ دلاور سنگھ بولا، بدماش ہے سالی۔ علیہ بولا، گجب خدا کا، اسے روکتا بھی کوئی نہیں، کئی دفعہ تو بڑی ہی دیر سے گھر آتی ہے، جب ہم شام کو گھر جاتے ہیں تو اس کا تانگا ہمیں نہر پہ ملتا ہے۔ خبر نہیں کتنے یار رکھے ہوئے ہیں اس چھوکری نے، مجھے تو بھاگتی دکھے۔ کس کے ساتھ دکھے بھاگتی؟ جو بھی کوئی لے جائے، جوانی آفت پہ آئی ہوئی ہے۔ اور سب نے مشترکہ طور پر فیصلہ کر لیا کہ کنسو بھاگ جانا چاہتی ہے۔ سب اپنا اپنا تصور چمکانے لگے۔ شیخ جی نے اپنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرا اور بولے، تم سب غلط کہتے ہو، وہ نہیں بھاگے گی، کم سے کم میرا تو 100 بسوے یہی خیال ہے۔ کنسو کے طور اتوار سے تو مجھے بھی یہی شک ہوتا تھا کہ وہ چلن کی اچھی نہیں اور اسے کوئی بھی بھگا کر لے جا سکتا ہے۔ تم کیسے کہہ سکتے ہو شیخ؟ میں نے مان سوال کیا۔ کم سے کم ان دنوں تو اس کی باتوں سے مجھے کوئی شک نہیں ہوتا۔ کیسے؟ جانتا ہوں، بس کہہ جو دیا۔ شیخ نے سر ہلاتے ہوئے ایک بے معنی سا جواب دیا۔ سورج کی شعاؤں میں اس وقت تک شکنجبی کی سی مٹھاس پیدا ہو گئی تھی اور علی جو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر شیخ جی کے منہ کی طرف دیکھ سکتا تھا اور سوچ سکتا تھا، اتنی بھی کیا ٹھنڈک لگ رہی ہے شیخ کو، سالہ بھینس کی ہی جھول لپیٹ چلا آیا۔ گنی اس وقت کچھووں کا شکاری معلوم ہوتا تھا، شاید اس کا جی چاہتا تھا کہ جھول میں سے نکلی ہوئی گردن کو پکڑ کر مروڑ ڈالے۔ کنسو سچ مچ تھوڑے ہی بھاگ چلی تھی، ذرا ایسی باتوں سے مزہ ہی لے لیتے۔ شیخ جی کی اس بے دلیل قطعیت، بس کہہ جو دیا پر مجھے بھی غصہ آ رہا تھا۔ کائیں کائیں آسمان کے آخری کوے چھانگے مانگے کے جنگل کی طرف جا رہے تھے اور اپنے پیچھے آوازوں کی غیر مرئی لکیریں چھوڑتے تھے۔ لیے بابو، جمعدار رام آسرے کی بیوی رام دئی نے آواز دی، اور جب رام آسرے نہ ہلا تو ٹوکری کو پھٹوں میں رکھ کر سر کے انو کو اس میں پھینک دیا اور آپ کولے مٹکاتی ہوئی اپنے ماڈل ٹاؤن کی طرف چلی گئی۔ دلاور سنگھ خشت درجہ اول کی پرچیوں کو میرے تخت پوش کے صندوقچے میں بند کر کے تالا لگاتے ہوئے بولا، آج شیخ جی نے ہری توریاں یعنی بھنگ پی لی ہیں۔ بنکارے ہیں بڈھا تو، پوربیا بولا۔ عجیب بات تھی، سب کنسوں کا بھاگ جانا پسند کرتے تھے۔ میں نے مزدوروں کی وکالت کرتے ہوئے کہا، بابا، اماں بابا کی اتنی بے پرواہی رنگ تو لائے گی ہی، یہ جتنی کھل کھیلنے والی چھوکریاں ہوتی ہیں یہ سب بدماش ہوتی ہیں۔ لیکن اندر ہی اندر میں شیخ جی کے تجربے کا قائل تھا۔ عموماً بڈھے لوگ لڑکیوں کو آزاد دیکھ کر اس قسم کے فتوے صادر کرتے ہیں، لیکن یہ بڈھا اس کے برعکس باتیں کر رہا تھا، اور پھر اس نے اتنی قطعیت سے اعلان کیا۔ آخر جب دلاور نے مجبور کیا تو شیخ شروع ہوا، دیکھو سردار، جب ہم جوان، کائیں کائیں کائیں، زمین کے آخری کوؤں نے شور مچا دیا اور گھر جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ سندر سنگھ ترکھان نے اوزار بوری میں ڈالے اور ہو کہتا رام آسرے پر گر پڑا۔ رام آسرے کی 50 گز لمبی پگڑی کھل کر گلے میں جا پڑی۔ اس نے ترکھان کی پگڑی اچھال دی۔ سردار کا جونڈا کھل کر ہوا میں لہرانے لگا۔ چلو گھر چلیں، شیخ پھر سے جوان ہو رہا ہے، راستہ چھوڑ دو ورنہ زخمی ہو جاؤ گے۔ آلی آلی، علی جو کی بے آواز ہنسی سے صرف فئی فئی کی آوازیں آئیں۔ اولے نہیں پڑیں گے شیخ جی، بنا سک حجامت بنوا لیں۔ کوئی بولا اور سب اپنے اپنے جھانگے مانگے کو پدھارے۔ اس وقت اندھیرا میدان اور لونگ بوٹی پر رینگ رہا تھا۔ دور ایروڈرام میں ایک ہوائی جہاز اترتا ہوا دکھائی دیا۔ اس کی دم کا چمکتا ہوا نقطہ ٹوٹے ہوئے ستارے کی طرح تیزی سے زمین کی طرف آ رہا تھا۔ اس ٹوٹے ہوئے ستارے کو دیکھ کر اندرونی ماڈل ٹاؤن سے رام دئی یا اس کی کوئی بہن بولی، رام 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 رام۔ میں سوچنے لگا، آج مجھے شب پھر نیند نہیں آئے گی۔ باتوں باتوں میں ان سالوں نے آج کیا پٹاخہ چھوڑ دیا۔ کیا کنسو کی شکل اس کی ہوائی بھابھی کی شکل سے تو نہیں ملتی؟ اور میری رگوں میں خون کا دورہ تیز ہو گیا۔ میں نے کہا، اب میں متواتر دودھ نہیں پیا کروں گا، اس سے میرے جسم میں بہت ہی جان آ جاتی ہے۔ پھر مجھے ہنسی آنے لگی۔ صبح اٹھ کر میں نے پاجامہ بدلا۔ بہت گندا ہو چکا تھا پاجامہ اور قمیض بھی میلی ہو رہی تھی۔ ابھی بمشکل 10 ہی بجے ہوں گے کہ کنسو پھر گھومتی پھرتی آئی اور شیخ جی کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اس نے اپنی پاکیزگی کی طرح سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن میں نے سوچا کہ ان کپڑوں کے اندر سفیدی کی بجائے سرخی ہے، گرم گرم لہو کی سرخی۔ کنسو کے بالوں اور دوپٹے کی متوازی لکیریں اپنی چمکتی ہوئی سیاہیوں اور سفیدیوں کے ساتھ بے پروایانہ انداز سے پشت کی پگڈنڈیوں اور شاہراہوں پر رواں دواں تھیں۔ شیخ جی نے پوچھا، جنڈیالے سے کب آئی تھی تم بیٹی؟
कल ही तो आई थी बाबा, कंसो बोली। जंडियाले में मेरा चचा मर गया था। बात सुनाऊं तुम्हें उस चचा की? बेचारा स्टेशन मास्टर था। शेख जी ने बात काटते हुए कहा। मेरा दामाद स्टेशन मास्टर है। कंसो ने मेरी तरफ देखा। शेख जी के खिलाफ मेरी और कंसो की साजिश थी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, चूने की खड़ी गाड़ियां, 72 रुपए 8 आने। कंसो ने कहा, मेरी बात तो सुनो बाबा। बाबा सुनने लगे। सारी उम्र लाहौर में रहा बेचारा। वहीं कॉलेजों और स्कूलों में लड़के पढ़ते थे। 2 बरस हुए चची मर गई, शेखानी की तरह, लेकिन वो बच्चों के साथ दिल बहला लेते थे। इसके बाद तब्दीली हो गई शोरकोट रोड। वहां क्वार्टर मिला तो इतना बड़ा कि 4 कुंबे रह जाएं। रात को मकान भाएं भाएं करता। उसमें चाचा अकेले टांगे पसारे पड़े रहते। लेकिन वो जिंदगी भर अकेले न रहे थे। बड़े लड़के की शादी के बाद बहू को रौनक के लिए ले गए। भाभी को शोरकोट वालों ने सर पर उठा लिया। बड़े बाबू की बहू, बड़े बाबू की बहू। बहू को आए महीना भर न हुआ था कि बेटे साहब आधम के। अब उनकी नई नई शादी हुई थी और फिर तुम जानते हो रोटी की कितनी तकलीफ हो जाती है। बहू भी उतावली सी थी। ट्रंक वगैरह उठवा चली गई। चचा बहुत रोए, बहुत रोए। खत में लिखते हैं बेटे को, बहू के आ जाने से मुझे तुम्हारी माँ के दिन मालूम होने लगे थे। वही रौनक, वही। लेकिन लेकिन तुम्हारे यहाँ तो कोई बेटा भी नहीं है जिसकी बहू तुम ले आओ। शेख जी बोले, बेटा, मैं भी जिंदगी भर अकेला नहीं रहा। अब यहाँ ठेके पर टांगे पसार कर सोता हूँ तो सारी दुनिया भाएं भाएं करती नजर आती है। शेखानी के दम से बड़ी रौनक थी। वो यूं गरीब थी लेकिन नीयत की बहुत अमीर थी शेखानी। ये कौन है? ये दामाद आ रहा है। ये कौन है? इसके चचेरे भाई की बीबी है। ये कौन है? रजाली की बेवा है। अभी चाय बन रही है, अभी अखरोट मंगवाए जा रहे हैं, अभी धुनिये ने 4 लिहाफ तैयार कर दिए हैं और मैं कमाता और खपता मर जाता। अब मैं किसके लिए कमाता, किसके लिए खपता हूँ? अब मेरा कौन है? और शेख जी का गला रुंध गया। मैंने आज तक किसी को नहीं देखा जो दुख भरे दिल से ये कहे कि इस संसार में मेरा कौन है, और फिर उससे आगे कुछ कह पाए। इतना बदनसीब कम ही होता है कोई। अगर शोरकोट में उसका कोई ना हो तो लाहौर में होता है, लाहौर में ना हो तो मॉडल टाउन में। लेकिन शेख जी का तो छांगे मांगे में भी कोई न था। कंसो शेख जी को रुलाकर टल गई और मेरे करीब आकर बोली, दरअसल बात यह है, मेरा कोई चचा वचा नहीं है। और अड्डे के पास अभी तक शेख अपनी पगड़ी के शमले से आंखें पोंछ रहा था। मैंने अपने कहकह का गला घोंट दिया। उसके बाद कंसो बोली, मैंने जंडियाले में भाभी पसंद कर ली है। मैंने कंसो के तिल की तरफ देखते हुए कहा, हाँ, उसके बाएं गाल पे तिल है। वो ख्वाब में मेरा सब मालो मता लूट कर ले गई। कंसो ने मुझ पर बुरादा उछाल दिया। कोठी से आवाज आई, कंसो। कंसो की नानी की आवाज थी, जो हमेशा से बेसूद इल्तिजा किया करती कि कंसो अपने दुपट्टे से सर ढांप ले। इसके बाद कंसो अलीजू की तरफ मुखातिब हुई। अलीजू उस वक्त नल के रस्से को छोड़ा चाहता था। हो सरदार, उसने मुंशी जी को बुलाते हुए शिकस्ता पंजाबी में कहा। अब कितना चला गया अंदर? नल 15 फुट के करीब जमीन में जा चुका था। दिलावर बोला, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ। जमीन कुछ पथरीली है, कट्टर बहुत मेहनत से टूटेगा। जमीन के अंदर से बहुत से छोटे छोटे सफेद पत्थर बाहर आ रहे थे। अलीजू रस्से को खींचता तो उसके पट्टे तन जाते थे। कंसो बहुत दिलचस्पी से उनकी बातें सुनती रही और अलीजू के तनुमन जिस्म को देखती रही। अलीजू उस वक्त सूरज की पहली किरणों में तमतमा रहा था। नौजायदा बच्चे की तरह वो सर से पांव तक खून का एक बड़ा सा कतरा दिखाई देता था। टोपी के बाहर उसके बालों की सुर्ख घुंघरियाली ऊन के किनारे सुनहरी हो रहे थे। छाती पर अड़े हुए चीथड़ों में से उसका निस्फ तना हुआ सीना दावत नजारा दे रहा था। कंसो ने बगलों में हाथ दे लिए और देखती रही, देखती रही। फिर अलीजू से बोली, अरे हाथों, बारामूले कब जा रहे हो? जद पैसे हों जान देस, जब पैसे होंगे जाएंगे। जो पैसे मैं दे दीस और जो पैसे मैं दे दूं तो आ भी हुण जान देस। अभी इसी वक्त चला जाऊंगा। अलीजू ने हाथों के लफ्ज का बुरा नहीं मनाया। कंसो चली गई। उसके बाद वो हमेशा की तरह आती और हर एक से छेड़छाड़ किया करती। ठेका बंटता रहा। हम भी शेख के नुक्ते निगाह के कायल हो गए और कहने लगे, कंसो बहुत आज़ाद लड़की है, वो यूं ही हर एक से हंस खेल लेती है। उस वक्त इमारत खिड़कियों की कार्नस तक पहुंच चुकी थी। हमारा अमला भी बढ़ता जाता था। कार्नसों से दूर रद्दे ऊपर उठने पर एक खुशपोश नौजवान किसी इलेक्ट्रीशियन का बोर्ड ले आया और उसे ब्लॉक के साथ वाली सड़क के किनारे शीशम की छांव और अरंडों के सामने गाड़ दिया। उस पर लिखा था, इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशन बाय राज एंड कंपनी। इसके बाद तारों के गोरख धंधे, गटिया और सफ़ेद सफ़ेद कटआउट आने लगे। एक दिन फिर शेख जी मेरे पास आए। आज फिर उन्होंने भैंस की झोल लपेट रखी थी।
जब वो कभी बहुत राजदाराना लहजे में बात करना चाहते थे तो वो भैंस की झोल लपेट लेते थे। मेरे पास आते ही बोले, अब कंसो भाग जाएगी। मैंने कहा, है तुमने कुछ तब्दीली देखी है? मैं सोचने लगा, मैंने क्या तब्दीली देखी है? क्या तब्दीली? मैंने शेख से पूछा। बस अब देखना। बताओ तो। बस जो कह दिया देखना। फिर भी बस जो कह दिया मैंने सुनकर ज्यादा कुरेद न की। दोपहर को जब कंसो बाहर निकली तो वो कदरे सहमी शर्माई हुई थी। यूं तो उसने हर एक के साथ बातें की, लेकिन आज उनमें अक्खड़ पनासा था। दिलावर सिंह, शेख जी, सुंदर सिंह, अलैया, गन्नी, बिजली के मिस्त्री, सभी के साथ वो बोली, लेकिन अली जू के पास से गुजर गई। शेख ने कहा, तुमने देखा? मैंने कहा, हाँ शेख, मैंने देखा। उसके बाद हम शाम तक घबराए हुए इधर उधर फिरते रहे, शेख जी और मैं। आज का दिन मुबारक था। आज अली जू ने जमीन का पथरीला कड़ तोड़ डाला था और नल जमीन में पानी तक चला गया था। नलके के मिस्त्री ने कड़ टूटने की खुशी में बताशे तकसीम करवाए। अली जू फारिग हो चुका था और आज रात वो चला जाना चाहता था। शाम के करीब जब जमीन के कौवे घर जाने लगे तो हमें राय साहब की तलाश हुई। उस वक्त अड्डों की आड़ में से शेख जी ने मुझे कुछ दिखलाया। वो देखो, सामने अली जू खड़ा था। कोठी का एक दरवाजा बिल्कुल मामूली तौर पर खुला हुआ था और कंसो अली जू की तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी।